बता दें कि ये जो 4-5 दिन जंग रही है या अभी टेंशन चल रही है, क्योंकि करंट ईयर में है तो इसकी फिस्कल कास्ट क्या होगी, आपको ब्रीफ किया होगा इसमें सारों में। दूसरा, आपने एनर्जी सेक्टर पे कहा है कि बड़ी शानदार किस्म की रिकवरी रही है और आपने कहा जो स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स हैं ये जारी रहेंगे। सर, हम सब 20-25 साल से ये स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स की सुन रहे हैं और परफॉर्मेंस ये है कि मिनिस्टर एनर्जी खुद कह रहा है कि 7000 मेगावाट हमारे पास कैपेसिटी फालतू है और कोई लेने के लिए तैयार नहीं है। तो ये आपकी स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स है 3 साल की कि 7000 फालतू पड़ी है आपके पास। आपने रेवेन्यू साइड की बिल्कुल बात नहीं की, आपने जो टारगेट रखा था उसमें शॉर्टफॉल कितना आ रहा है। और 10 साल पहले सर 1 ट्रिलियन था आपका टैक्स रेवेन्यू एफपीआर का, और आपका जो बजट डेफिसिट था वो 6 अराउंड % पे ही रहता था। आज आप 12 ट्रिलियन से क्रॉस कर गए हैं और बजट डेफिसिट आपका उधर खड़ा है। तो इशू रेवेन्यू का नहीं है, इशू कहीं और पे है सर, वो बताएं। एक्सपेंडिचर साइड पे है जो आप नहीं कर सके काम करने के आज तक। चलें जी, वो बस एक सवाल ही जिन्होंने पूछा है, बड़ा ज़बरदस्त सवाल पूछा है। आई थिंक एक्सपेंडिचर पे जितना हमने कट किया है इससे ज़्यादा, अभी आप कल का बजट भी देखेंगे, इससे ज़्यादा एक्सपेंडिचर कट्स हो नहीं सकते। अगर मैं आपको दिखाऊं परसेंटेजेस इंक्रीज़ इन एक्सपेंडिचर्स की, एक्चुअली हमारा एक्सपेंडिचर जो हमारा बजट एस्टीमेट था, हमारा एक्चुअली जो फाइनल एस्टीमेट द नंबर्स एट विच दिस फाइनेंशियल ईयर इज़ क्लोजिंग इज़ एक्चुअली मच लेस। उसमें ऑफ कोर्स इंटरेस्ट जो है, जो सर्विसिंग की कॉस्ट वो कम हुई है। कुछ और आपने जो प्राइम मिनिस्टर साहब की एक था कि ऑस्टेरिटी मेजर्स इम्पोज करें, उसका इम्पैक्ट है। कुछ और फिस्कल डिसिप्लिन का इम्पैक्ट है। सो नहीं, मैं आज आपको नहीं बता सकता, आपको कल वो नंबर्स पता चल जाएंगे। आज आप मुझसे वो नंबर पूछने की कोशिश ना करें, आपको कल नंबर्स पता चल जाएंगे। लेकिन और अगेन नेक्स्ट ईयर की भी जो हमारी एक्सपेंडिचर एलोकेशंस हैं, आप देखिएगा कल कि इससे ज़्यादा आप एक्सपेंडिचर कर्टेलमेंट नहीं कर सकते। उसमें ये जो आप कह रहे हैं कि, और आप अगर फिस्कल डेफिसिट देखें, आप 2020-21 2022 का फिस्कल डेफिसिट देखें और अब का फिस्कल डेफिसिट देखें, तो उसमें आपको एक विजिबल इम्प्रूवमेंट और यू सी प्रोग्रेस टुवर्ड्स फिस्कल कंसोलिडेशन। और इसका फिस्कल कंसोलिडेशन का कोई ये एक दिन की बात नहीं है। इट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ फिस्कल डिसिप्लिन एंड लॉट ऑफ एफर्ट्स बोथ ऑन द रेवेन्यू एंड द एक्सपेंडिचर साइड। और आप कल के नंबर देखिएगा जब आपके पास आएंगे और आपके अगले साल की एलोकेशंस भी आएंगी, यू वुड एक्चुअली, आई थिंक यू आर गोइंग टू आस्क अस कि आपने इसको इतना एक्सपेंडिचर कर्टेल क्यों किया। इट वुड बी द अदर वे अराउंड। सो आई थिंक इससे ज़्यादा एक्सपेंडिचर कट्स जो है या एक्सपेंडिचर रैशनलाइजेशन नहीं हो सकती जितनी इस गवर्नमेंट में हुई है। मैं तो ये कहूँगा सलामत साहब, मैं आप फिगर्स देख लीजिएगा, क्योंकि हम इसलिए प्राइमरी सरप्लस की बात करते हैं क्योंकि वो इज़ एट अ रिकॉर्ड हाई। प्राइमरी सरप्लस वो होता है, जैसे आप मेरे से बेहतर जानते हैं, जिसमें डेट सर्विसिंग को हमने निकाल दिया, डेट सर्विसिंग को निकाल दिया, जिसमें मैंने अभी 801 ट्रिलियन की बात की। अगर वो प्राइमरी सरप्लस का नंबर इतना बड़ा आ रहा है तो जैसे आपने जिक्र किया, या रेवेन्यू बहुत बढ़ गया होगा या एक्सपेंडिचर बहुत कम हो गया होगा। दोनों सूरतों में एक ही चीज़ हो सकती है ना, दोनों चीज़ें ही होंगी। तो मेरी आपसे दरख्वास्त ये होगी कि प्राइमरी सरप्लस का नंबर आप ज़रूर देख लीजिए, बिकॉज इट्स आफ्टर डेकेड्स कि हमने इस किस्म की चीज़ की है और फिस्कल कंसोलिडेशन के बेसिस भी हुई। अगेन जिस तरह इन्होंने डेटा की बात, कैन वी डू मोर, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, वी कैन डू मोर। हाँ नहीं, देखिए वो तो अभी एग्जिस्टिंग एक्सपेंडिचर एलोकेशंस के अंदर जो ऐसी चीज़ होती कि जो एग्जिस्टिंग एक्सपेंडिचर में ना कवर की जा होती तो फिर हम आपसे ज़रूर उसका जिक्र करते। लेकिन वो चूँकि एग्जिस्टिंग एक्सपेंडिचर में कवर हो गई है मामला साहब, 14% हमने उसका एक रखा है, एक हदफ जहाँ हमने जाना है। उसमें मेरी आपसे मदमाना दरख्वास्त ये होगी कि हमने एक्सपेंडिचर्स को भी कम करना है, लेकिन अगर हम वी डू नॉट गेट टू दैट लेवल, हमारा जो नेबर है जिसके साथ अभी सारी जंग चली है 18% पे है, तो देखिए 14% इन द मीडियम टर्म वी हैव टू गेट देयर, उसके बगैर सस्टेनेबिलिटी नहीं आ सकेगी। बाकी जो एनर्जी की बात है वो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि हमने जो भी उसमें आगे सिलसिला चल रहा है उसमें खातिर खा कमी आई है, और आगे भी उसमें जो ये सर्कुलर डेट को भी ख़त्म करने जा रहे हैं और जो आगे ब्लीडिंग रोकने जा रहे हैं वो आपको इंशाल्लाह नज़र आएंगे। जी जी सर, उमर ख्याल जी। मेरा सवाल ये है कि आपने कहा कि सर्कुलर डेट को ख़त्म करने के लिए हम बैंकों से कर्जे ले रहे हैं,
ایک تو یہ بتا دیجیے کہ کتنی انٹرسٹ ریٹ پہ لے رہے ہیں، کیونکہ یہی انہی کمرشل بینکوں کے قرضوں کی وجہ سے ہم نے جو پالیسی ریٹ ہے اس کو 22% پہ رکھا، اور اب جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس الیکٹریسٹی سرپلس ہے اور ہم بٹ کوائن اور مائننگ اور ان چیزوں میں کر رہے ہیں، لیکن آج بھی پاکستان کے کئی ایسے علاقے ہیں کہ جہاں لوگ بل دے رہے ہیں لیکن ان کے اس فیڈر پہ چوری ہوتی ہے اور وہاں بجلی ان کو میسر نہیں ہے. میرے اپنے علاقے میں 6 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ تو اناؤنسڈ ہے، لیکن جو ان اناؤنسڈ لوڈ شیڈنگ ہے وہ تقریباً کوئی 12 سے 14 گھنٹے کی. تو اس حوالے سے آپ نے کہا کہ ریفارمس ہیں، مجھے وہ ریفارمس میرا جو علاقہ ہے یعنی پیسکو اب ہیزیکو بن گیا تو وہاں مجھے نظر نہیں آئے وہ ریفارمس. اور یہ پہلا سوال کیا تھا آپ کا؟ پہلا سوال یہ تھا کہ جو آپ کا بینکوں سے آپ ہاں ٹھیک قرض لے رہے ہیں اس کا انٹرسٹ ریٹ کیا ہے؟ ٹھیک اور اگر یہی رہا تو کیا انٹرسٹ ریٹ 11 پہ رہے گا یا پھر بڑھ جائے گا اگر قرضہ آپ کو مل گیا تو؟ ٹھیک 11 پہ رہے گا یا پھر بڑھ جائے گا اگر قرضہ آپ کو مل گیا تو؟ دیکھیں جہاں تک بینکوں کی تعلق فسکل ڈسپلن، اور میں نے بات ہی شروع وہاں سے کہی کہ جب آپ ایز این انڈیویجول بھی کہیں جائیں اینڈ یو آر اے ڈیسپریٹ بورور، یو ول بی چارجڈ وٹ ایور you will be charged, right? Because you will pay and you will agree to pay because you are a desperate borrower. تو ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے جو ابھی فائنانس امداد باسوال صاحب نے بات کی ہے، ٹو شو فسکل ڈسپلن. فسکل ڈسپلن کا مطلب یہ ہے اگر ہمارے ریونیو صحیح جگہ پہ ہیں، ایکسپینڈیچر صحیح جگہ پہ ہے، تو اتنی ہی ہماری جو مقدار ہے بورنگ کی وہ کم ہو جاتی ہے. تو اسی لیے میں نے پہلے ذکر کیا کہ جب ہم نے 1 ٹریلین روپے کا ڈیٹ بائی بیک کیا، ہم نے ایوریج میچورٹیز اس کو 3.5 سال 3.6 ایئرس پہ لے گئے ہیں، تاکہ وہ بنچنگ جو ہوتی تھی نا، جو ہر 5 مہینے کے بعد 6 مہینے کے بعد میں نے بینکوں کے بعد جانا ہی جانا ہے، تو وہ بھی یہ کہتے تھے کہ یہ تو ڈیسپریٹ ہے، اس کو جو بھی آپ، تو اس لیے وی ہیو کریٹڈ دیٹ ڈسپلن، نمبر 1. نمبر 2 ہم انویسٹر بیس کو انشاءاللہ آگے بڑھانے جا رہے ہیں. ہم اس کے پروڈکٹس میں اور جدت لے کر آئیں گے. ہم اس کو 0 کوپن لانگ ٹرم بانڈس کی طرف لے کے جائیں گے. میں آپ کو اس میں وقت نہیں لینا چاہتا بیکاز دیٹس واٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو انشاءاللہ ایز وی گو فارورڈ ایز اے ماڈرن ٹریجری، ٹریجری وچ از ان دا 21st century. وہ ہم انشاءاللہ دیکھیں گے جب ہم ایز وی گو انٹو دا نیکسٹ فسکل ایئر. تو اس لیے اس وقت جو بینکوں کے ساتھ مارک اپ لیا گیا ہے یہ آپ کے سامنے آ جائے گا. آپ کی اس میں بالکل اطمینان ہوگا، آپ فکر نہ کریں کہ اس میں اٹ ول بی اٹس اے ویری ویری فیئر ڈیل. جہاں تک آپ کا تعلق ہے جی کہ یہ جو لوڈ شیڈنگ ایٹسٹرا، اس میں دیکھیں مسٹر لغاری صاحب نے کئی اس پہ پریس کانفرنس کی ہیں. اکنامک لوڈ شیڈنگ، جہاں لوگ پیسے نہیں دیں گے یا چوری کریں گے وہاں لوڈ شیڈنگ ہوگی، وہاں لوڈ شیڈنگ ہوگی. لیٹس بی ویری ویری کلیئر، بیکاز اگر وہاں نہیں ہوگی تو جو دے رہے ہیں یہ وہی بات ہے جو ٹیکسیشن کے سلسلے میں بھی آتی ہے. کین وی کنٹینیو ٹو گو بیک ٹو دا سیم فار مور؟ جو سیلری کلاس ہے اور مینوفیکچرنگ انڈسٹری ہے، اگر باقی سیگمنٹس اس میں اپنا حصہ نہیں ڈالیں گے تو وی ہیو نو چوائس بٹ ٹو کیپ آن گوئنگ بیک ٹو دا سیم فار مور. اور یہ کہیں نہ کہیں یہ تسلسل رکنا ہے اور انشاءاللہ رکے گا اور رک جائے گا، بیکاز ایوری ون ول ہیو ٹو اسٹیپ اپ، ایوری ون ول ہیو ٹو اسٹیپ اپ ان دس اکانومی اگر ہم نے انشاءاللہ اس ملک کو آگے لے کر جانا ہے. تو جی میں آپ کا جی بہت اگین شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور انشاءاللہ یہ تو ابھی بات چیت جاری رہے گی.